अस्सलाम वालेकुम तलबा व तालिबात। तो आज की इस वीडियो में हम जो पिछली वीडियो में पढ़ चुके थे 8वां सबक जलते परों से उड़ान, उसकी मश्की सरगर्मियाँ हल करेंगे। सबक पढ़कर हिदायत के मुताबिक सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। साजिद रशीद के अफसानवी मजमूए, यहाँ पर 4 खाके दिए गए हैं। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे तो इनके 4 मजमूए क्या क्या हैं। जान पहचान में तीसरी लाइन से, रेत घड़ी नखलिस्तान में खुलने वाली खिड़की, एक छोटा सा जहन्नम और एक मुर्दा सर की हिकायत। आगे क्या कहा गया कि मिसाल के मुताबिक खाली चौकोन में मुनासिब आवाज़ें लिखें। तो मिसाल क्या है, सबसे पहले चिड़ियों की चहचहाहट, उसके बाद नदी की, पत्तों की, मेंढक की, गिलहरियों की, झींगरों की। ये सब क्या है, ऐसी आवाज़ों को इसमें सौत कहा जाता है। आप देखेंगे कि आपकी किताब में पेज नंबर 42 पर इसका जवाब तीसरे पैराग्राफ में दिया हुआ है। यहाँ से नदी की किलकिलाहट, पत्तों की खरखराहट, मेंढकों की टरटराहट, गिलहरियों की चिकचिकाहट, झींगरों की सीटियाँ। जुमलों को बगौर पढ़कर उन वाक़यात के पेश आने का वक्त लिखिए। तो यहाँ पर जो जुमले दिए गए हैं आपको ये याद करने की ज़रूरत नहीं है, ना कोई रट्टा मारने की ज़रूरत। आप देखेंगे कि जुमले पढ़कर ही आपको समझ आ जाएगा कि उन वाक़यात के पेश आने का वक्त क्या है। नंबर 1 पे क्या है, परिंदे ने जब अपने बाजुओं को फटफटाया तो उन पर ठहरे ओस के नन्हे कतरे मशरिक की भूरी पहाड़ियों से झांकते सूरज की किरणों से दमक उठे। इससे साफ पता चल रहा है कि ये सुबह का वक्त है। ठीक है। नंबर 2, ठीक परिंदे के सर पर आकर सूरज ने उसे मामूल के मुताबिक एक सब्ज़े जार में उतरने पर मजबूर किया। ठीक परिंदे के सर पर आकर, यानी खड़ी दोपहर, आप दोपहर लिख सकते हैं बस। नंबर 3, अब उसने देखा कि उसका साया कदमों तले नहीं है बल्कि कुछ लंबा हो गया है। ये जुमला पढ़ के ही समझ में आ रहा है कि ये शाम का वक्त है। नीचे सारे में स्याही माइल धुंध फैली हुई थी, ऐसी धुंध कि पेड़ पौधे, नदी नाले, पहाड़, झरने और मैदान जाने कहाँ खो गए थे। ये भी क्या है, शाम का वक्त है। नंबर 5, आँखों ने जो कुछ भी देखा वो परिंदे के लिए हैरत अंगेज था। सूरज के ढेर होने तक सारा आलम कैसे बदल गया। सूरज के ढेर होने तक मगरिब के बाद का वक्त है। तो क्या लिखेंगे आप, सूरज डूबने के बाद का वक्त। आगे नंबर 6 पर क्या दिया गया है, ऐसा कभी नहीं हुआ था कि वो सूरज बुझने के बाद अपने घोंसले को लौटा हो। तो ये सूरज बुझने के बाद का वक्त है। सुर्ख चोंच, नीला पानी, सुरमई मिट्टी, सफ़ेद झींगर, नारंगी किरणें, स्याही माइल धुंध। ये जवाब आपको जब आप एक बार सबक ध्यान से सुनेंगे तो सुनने से क्या होता है, चीज़ें ना पढ़ने से ज़्यादा सुनने से याद होती हैं। जब आप सुनेंगे तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, देखकर आपको खुद ही फटाफट याद आ जाएगा। आगे क्या कहा गया कि कौसैन में दिए हुए अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर कीजिए। नंबर 1 है, उसने तिनकों से बने अपने खूबसूरत घोंसले पर अलविदाई नज़र डाली। दूसरा क्या, जब वो धुएं के कसीफ बादल में उतरा तो उसके सीने में चिंगारियाँ उतर गईं। नंबर 3 क्या है, वो अब किसी पेड़ की शाख पर बैठकर सुस्ताना चाहता था। थकन उसके बाजुओं में सुई की तरह चुभ रही थी और उसको अपना वजूद नाकाबिले बर्दाश्त बोझ महसूस होने लगा। नंबर 5, सवालात ने खौफ में ढल कर परिंदे को बदहवास कर दिया। आगे क्या दिया गया है कि दिए हुए इक़्तिबास का खुलासा कीजिए। परिंदे ने जब सर को खम करके नीचे फैली हुई दुनिया को देखना चाहा तो अचानक उसकी परवाज़ थम गई। डैश बिल आखिर वो धुएं की कसीफ चादर को चीर कर नीचे खुले में चला आया। यहाँ घुटन कुछ कम थी। जिस इक़्तिबास का खुलासा करने को कहा गया, ये पैराग्राफ यहाँ पर है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस पूरे पैराग्राफ को एक बार इत्मीनान से पढ़ेंगे। उसके बाद जो 2-4 मेन पॉइंट इससे निकलते हैं वो आप लिख देंगे अपने अल्फाज में। ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट इससे क्या पता चलता है कि परिंदे ने जब नीचे दुनिया की तरफ देखा तो उसे हर जगह कसीफ धुआं नज़र आया, है ना, स्याही धुंध फैली हुई नज़र आई। ये एक लाइन आपने लिखा, एक पॉइंट। दूसरा आप क्या बता सकते हैं कि जिसकी वजह से, इस कसीफ धुएं और स्याही धुंध की वजह से पेड़ पौधे, नदी नाले कुछ भी नज़र नहीं आ रहे थे। फिर क्या हुआ, परिंदे को अपने घोंसले में जाना था। तो अब आप घोंसले के ऊपर एक पॉइंट लिख सकते हैं कि जब वो अपने घोंसले की तरफ रवाना होने के लिए मजबूरन उस धुएं के बादल में उतरा तो उसके सीने में जलन होने लगी। उसके बाद धुएं के तकलीफ से घबराकर उसने चोंच खोली तो सीने की जलन और बढ़ गई।
تو جب آپ پیراگراف پڑھیں گے تو دیکھو یہاں پہ بہت ڈیٹیل میں بتایا گیا ہے کہ دھواں اس کی آنکھوں میں جلن پیدا کرنے لگا، جسم کا توازن برقرار نہیں رکھ پایا، اور پھر کیا ہوا، چیونٹیاں کاٹنے لگی، چونچ کھول بیٹھا. بہت ڈیٹیل میں جو یہاں پہ اتنی ساری ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے، ہمیں اسی ڈیٹیل کو، اسی پوری تشریح کو ایک جملے میں بتانا ہے کہ کیا ہوا. دھوئیں کی تکلیف سے گھبرا کر اس نے چونچ کھولی تو سینے کی جلن اور بڑھ گئی. وہ دھوئیں کے بادلوں کو چیر کر تھوڑا نیچے آیا جہاں گھٹن کچھ کم تھی. بس یہ 4-5 لائن میں آپ کو مین بات بتانی ہے. آگے کیا کہا گیا ہے کہ سبق کی روشنی میں پرندے کی صبح کی اولین اڑان کی منظر کشی اپنے الفاظ میں کیجیے. یہاں پہ آپ کو اپنے الفاظ میں بتانا ہے. آسان الفاظ میں لکھنا ہے کہ صبح ہوئی تو پرندے نے آنکھ کھولی، اس نے اپنا سر اپنے پروں سے نکالا اور اپنے پنکھوں کو پھٹپھٹایا. اس نے چونچ کھول کر ہوا سینے میں بھری اور بہت تازگی محسوس کی. اس نے سینہ پھلا کر آسمان کو دیکھا جو بے داغ نیلا اور بہت ہی خوبصورت چمکدار تھا. اس نے اپنے گھونسلے پر الوداعی نظر ڈالی اور دانے دنگے کی تلاش میں پر پھڑپڑاتے ہوئے اڑ گیا. اڑتے اڑتے بہت اوپر چلا گیا. بس آپ کو یہاں تک لکھنا ہے. یہ باقی یہ 1 لائن 1.5 لائن ایکسٹرا ہے، یہ نہیں لکھنا ہے آپ کو. آگے کیا ہے، پرندے کے ذہن میں آنے والے سوالات کی وضاحت کیجیے. پرندے کے ذہن میں آنے والے سوالات دراصل اس کے ذہن میں پیدا ہونے والے خدشات ہیں. تو اتنا کوئی مشکل الفاظ آپ کو نہیں استعمال کرنا ہے، بالکل سمپل سا جو لینگویج آپ بولتے ہیں اس میں آپ کو لکھنا ہے کہ پرندے کے ذہن میں آنے والے سوالات دراصل اس کے ذہن میں پیدا ہونے والے ڈر ہیں. اس نے جب نیچے اترتے ہوئے دیکھا تو اسے کوئی پیڑ پودا ندی نالا کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا. اس نے دیکھا کہ نیچے بہت بڑی بڑی عمارتیں ہیں. اس طرح سے آپ کو لکھنا ہے. ضروری نہیں کہ آپ بالکل کتاب کے ایک لفظ لکھیں. جہاں پر پرندے کے الفاظ میں لکھنے کو کہا گیا وہاں آپ کو کتاب کا ایک لفظ لکھنا ضروری ہے. لیکن جہاں اپنے الفاظ میں لکھنے کو کہا گیا، خلاصہ کہا گیا یا ایسے ہی سوال پوچھا گیا تو آپ کو اپنے الفاظ میں لکھنا ہے، آسان الفاظ میں. ٹھیک ہے، بالکل ڈٹو ایک ورڈ آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس نے جب نیچے اترتے ہوئے دیکھا تو اسے کوئی پیڑ پودے ندی نالے نظر نہیں آ رہے. تو اس نے دیکھا کہ نیچے بہت بڑی بڑی عمارتیں ہیں، دھواں اگلتی چمنیاں ہیں، ایٹمی بھٹیاں ہیں. وہ ان میں سے بھی کہیں بھی اتر نہیں سکتا تھا. اس لیے اس کے ذہن میں، اس کے دماغ میں سوال اٹھنے لگے کہ آخر وہ اپنے گھونسلے میں اتر سکے گا یا نہیں. دراصل یہاں موجودہ زمانے کے شہروں کے منظرنامے کو بیان کیا گیا ہے. آج شہروں میں درختوں اور ان پر بسیرا کرنے والے پرندوں کی کمی کھٹکتی ہے. اس کو آپ اپنے لفظ میں بھی لکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہمارے زمانے کے حالات کو بیان کیا گیا ہے. آج ہمارا جو شہر ہے ان میں درختوں کی کمی نظر آتی ہے. پرندے دور دور تک نظر نہیں آتے ہیں کیونکہ ان کی کمی ہو گئی ہے. آج ہر طرف بلند و بالا عمارتیں، اونچی اونچی عمارتیں آسمان کو چھوتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں. اسلحہ بنانے کے لیے کارخانے، فیکٹریاں اور چمنیوں سے زہر آلود دھواں اگل رہے ہیں. ندیوں کا پانی گندا ہو رہا ہے، آلودہ ہو رہا ہے. اس لیے پینے کے پانی کا مسئلہ بھی بہت زیادہ بڑھتے جا رہا ہے دن بدن. جنگلات کی کٹائی کی وجہ سے جنگلی جانوروں کے مسکن اجڑ رہے ہیں. اس لیے پرندے کو اندیشہ ہے کہ وہ پھر کبھی کسی ہرن کی پیٹھ پر بیٹھ کر اس کی گردن کو گدگدا سکے گا یا نہیں، ان لمحات کو واپس سے جی سکے گا یا نہیں. یہ سب خدشات اس کے ذہن میں آنے لگے. آگے کہا گیا ہے کہ آخری پرواز کے وقت پرندے کے ذہن میں آنے والے اندیشوں کو بیان کیجیے. آخری پرواز کے دوران پرندے نے دیکھا کہ نیچے زمین میں سارا منظر بدل گیا ہے. اونچی اونچی عمارتیں ہیں، اسلحہ تیار کرنے والے کارخانے ہیں، ایٹمی بھٹیاں ہیں، نہیں ہیں تو ندیاں، پہاڑ اور جنگلات. اس کے ذہن میں کئی اندیشے تھے. سب سے پہلا اندیشہ اس امر میں تھا کہ وہ ان ندیوں، پہاڑوں اور جنگلوں میں واپس لوٹ سکے گا جہاں سے اس نے اڑان بھری تھی. اسی سے جڑا ہوا دوسرا اندیشہ تھا کہ کیا وہ اپنے نرم گھونسلے میں اترنے میں کامیاب ہو سکے گا. اسے اس بات کا خدشہ بھی تھا کہ غالباً وہ اب کبھی نیلے آسمان کی وسعت میں تیرتے ہوئے نظروں کے آخری سرحد تک پھیلے ہوئے گھاس کے میدان کا نظارہ نہیں کر سکے گا. اس کے ذہن میں جو سوالات پیدا ہو رہے تھے دراصل وہی سارے اس کے اندیشے تھے. آگے کیا کہا گیا ہے کہ زمین کے بدلتے منظر کو پرندے کے الفاظ میں لکھیے. اب یہاں پر آپ کو پرندے کے الفاظ میں لکھنا ہے. تو اس کا جواب کیا ہے، پرندے نے جب پہلی اڑان بھری اس وقت سورج کی کرنوں سے پہاڑیاں تمتما رہی تھیں، گہرے نیلے پانی والی ندیاں بہہ رہی تھیں، رواں تھیں، جاری تھیں. جھرنا سبزہ خضرو پودے، رنگ برنگی تتلیاں اور پتنگے تھے. جنگل میں شاخوں پر پھدکتی اور چہکاتی چڑیا تھی. مٹی پر رینگتی چیونٹیاں اور ہرنوں کا جھنڈ تھا. ایک ورڈ آپ کو بالکل ڈٹو ڈائجسٹ کی طرح یا پھر کتاب کی طرح لکھنے کی بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے. جو لفظ مشکل لگے اس کو چھوڑ دیں، اس کے بغیر لکھ لیں. ٹھیک ہے، یا آپ کو اس سے کوئی آسان لفظ آتا ہے تو اس جگہ پہ وہ آسان لفظ لکھ دیں. چڑیوں، جھرنوں، ندی، پتوں، مینڈکوں، گلہریوں، جھینگروں اور شاخوں کی آوازوں سے
सारा आलम गूंज रहा था। जब परिंदा नीचे उतरने लगा तो मंजर बदल चुका था। जंगलों, पहाड़ों और नदियों की जगह आसमान को छूती मजबूत इमारतें, सीसा पलाई इमारतें, किताब में ये अल्फाज आए तो आप ये भी लिख सकते हैं कि सीसा पलाई इमारतें खड़ी थीं। सैकड़ों एकड़ में फैली असलहा साज फैक्ट्रियाँ थीं, जहर उगलती चिमनियाँ थीं, बड़े बड़े राडार थे, देव पेकर एटमी तजबा गाहें थीं, सीना ताने टीवी टावर खड़े थे, बड़ी बड़ी दूरबीनें थीं, बरके तारों का एक जाल था और एक किनारे पर एटमी भट्टियाँ थीं जिनकी कुशादा चिमनियाँ धुआं और जहर उगल रही थी। कल के नीले आसमान पर काली गर्द जम गई थी और सारी तरफ धुंध फैली हुई थी। इस तरह से आप 2-3 बार पढ़ें और अपने अल्फाज में लिखने की पूरी कोशिश करें। दिए हुए नुकात की मदद से परिंदे की सरगुज़िश्त लिखिए। सख्त मौसम, पानी की तलाश, दरख्तों की कमी, ऊंची ऊंची बिल्डिंगें, बिजली के तार, मोबाइल टावर, कारखानों की चिमनियाँ, आलूदा फ़ज़ा, दोपहर से शाम थक कर चूर होना, ऊंची बिल्डिंग की टेरिस पर गिरना, बच्चे का उठाना, परिंदे का पैगाम। तो इसका जवाब मैं आप लोगों को स्क्रीन पर बता देती हूँ, बहुत बड़ा है और यकीनन आप लोगों को ये क्या करना है, 2 से 4 बार आप पढ़ेंगे और फिर ख़ुद से लिखने की कोशिश करेंगे। दिए हुए मौजू से मुतालिक इत्तिफ़ाक़ राय या इख्तिलाफ़ राय लिखिए। हम आलूदगी के ज़िम्मेदार हैं। हम जो इंसान हैं क्या हैं, आलूदगी के ज़िम्मेदार हैं। तो इस राय से मैं इत्तेफाक रखती हूँ, ये मेरी राय है, क्योंकि ये 100% 100% सही है कि इंसानों की वजह से ही आलूदगी हर तरफ फैल रही। इंसान सफाई का ख्याल नहीं रखता, ना हमारी सरकार कोई सफाई के ऊपर कोई मुहिम चलाती है, ना कोई कदम उठाती है, जिसकी वजह से दिन ब दिन आलूदगी बढ़ती ही जा रही है। उसकी वजह से बीमारियां भी बढ़ रही हैं।